वज़ीर आज़म इमरान खान की टाइगर फोर्स के रज़ाकारों से बातचीत हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कोरोना के माहौल में लोगों को ये बताना ज़रूरी है कि SOPs पर अमल करना लाजमी है, और साथ में ये भी कहा कि आवाम ने एहतियाती तदाबीर पर अमल ना किया तो अस्पतालों पर बोझ बढ़ जाएगा। जिस मुल्क में कामयाब हुआ है ना ये सोशल डिस्टेंसिंग या SOPs पे अमल करना, उधर सारा वॉलंटियर नेटवर्क है और हमारे पास माशाल्लाह जबरदस्त अभी तक आपकी जो फोर्स है और बड़े पढ़े लिखे लोग आए। ये एक महीना हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हम महीना गुजार गए, अगर वो लोगों थोड़ा सा लोगों को एहतियात करवा दी तो इंशाल्लाह जो हमारा ख्याल हम पीक से निकल जाएंगे और ये मुल्क उस हिसाब से बच जाएगा। तो इसलिए मैंने पहले तो आप सबको थैंक करना था, सारे टाइगर्स को थैंक करना है जिन्होंने वॉलंटियर किया है। यूथ हमारे मुल्क की फ्यूचर है। उसके अलावा अगर इसके बाद एक और हमारा प्लान बना हुआ है, हमने सारा पाकिस्तान में ये जो बरसात है हमने वो प्लांटेशन करनी है जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं, वो भी इंशाल्लाह सबको इन्वॉल्व करेंगे। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद का कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। शेख रशीद अहमद MH अस्पताल में जेर इलाज हैं, उन्हें आज अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। शेख रशीद ने अपनी सेहतियाबी के लिए दुआ करने पर पूरी कौम का शुक्रिया अदा किया है। शेख रशीद गुज़श्ता कई दिनों से MH अस्पताल रावलपिंडी में जेर इलाज थे। शेख रशीद अहमद ने वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से खैरियत दरियाफ्त करने पर उनका शुक्रिया अदा किया। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे कराची तैयारा हादसे की रिपोर्ट की, जिसमें कई अबहम और तजादात सामने आए हैं। इसी मामले पर बात करेंगे। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे तारिक अबुल हसन ने हमें ज्वाइन किया है। तारिक, कहिएगा क्या आपके ख्याल में रिपोर्ट में ये टाइपिंग की गलती है या फिर कुछ और मामला है, और आपके ख्याल में ये अबहम क्यों पैदा हुआ है? जी, इस जो मुख्तलिफ इबाम सामने आ रहे हैं इसके बारे में माहिरीन का कहना है कि शायद रिपोर्ट जल्दबाजी में बनाई गई है और जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं हुई है और तजादात भी महसूस हो रहे हैं। सबसे बड़ा तजाद जो इस वक्त सामने आया है वो रिपोर्ट में जो दर्ज है कि तैयारा 500 फीट की बुलंदी के ऊपर था और जब नीचे उसके इंजन लगे हैं तो उसके बाद से कहा कि रिवर्सल जो है वो अप्लाई हुआ है। इंजन रिवर्सल का मतलब यह है कि जिस वक्त जहाज के पहिए लग जाए रनवे के ऊपर तो उस वक्त जो है वो रिवर्सल अप्लाई होता है, यानी इंजन में से का एक कैप खुल जाता है, एक ढक्कन होता है वो खुल जाता है, जिससे इंजन की सारी पावर निकल जाती है और ब्रेक लगाने में आसानी होती है, तैयारे को रोकने में आसानी होती है। तो उसमें लिखा है कि रिवर्सल अप्लाई हुआ है। अगर रिवर्सल खुल गया है और जहाज की कुव्वत खत्म हो गई तो टेक ऑफ नहीं हो सकता था, और जबकि इस मामले में टेक ऑफ हुआ है। तो ये रिवर्सल वाली बात और ब्रेक अप्लाई होने की भी बात हुई है कि ब्रेक एक्शन भी हुआ है, तो जब पहिए खुले नहीं तो ये दोनों अमल कैसे हुए हैं। इसके अलावा ये कहा गया है कि तैयारा जब रनवे से 10 नॉटिकल माइल के फासले पर था तो उसने अपने पहिए लैंडिंग के लिए खोल दिए और उसके बाद जब 5 नॉटिकल माइल पे पहुंचा है तो पहिए दोबारा बंद हो गए। और यही अमल बताया गया है कि जब 1740 फीट की बुलंदी पे था उस वक्त भी यही लिखा है कि तैयारे के पहिए बंद किए गए, और जब 500 फीट पर तैयारा था उस वक्त भी कहा गया कि उसके पहिए बंद किए गए। तो एक ही एक्शन 3 मुख्तलिफ तैयारे की बुलंदी जो थी उसके ऊपर अप्लाई हुआ है। तो ये एक बहुत अजीब सी बात है कि एक ही काम 3 मुख्तलिफ एक्शन पे हुआ है। इसके अलावा जो हमें इसके ऊपर कुछ गैर कानूनी अमल भी दिखा है वो ये कि वजीर हवाबाजी ने पार्लियामेंट में ये बात कही है कि उन्होंने कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डिंग की सुनी है। सेक्रेटरी एविएशन ने भी कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डिंग सुनी है, उन्होंने भी जो एकाओ का एनेक्स्टर 13 है उसके तहत ये गैर कानूनी काम है। वो लोग जो इन्वेस्टिगेशन में शामिल नहीं है, तैयारे के हादसे की तहकीकात में शामिल नहीं है, वो रिकॉर्डिंग नहीं सुन सकते हैं और कोई और फर्द भी नहीं सुन सकता। जबकि वजीर ने ये दावा किया कि उन्होंने रिकॉर्डिंग सुनी है। इसके अलावा जो है वो जाली लाइसेंसेस की बात की गई है। तो 12 पायलटों के लाइसेंस सीए ने जाली करार दिए थे और इनमें से 5 पायलट अपने केस सिंध हाई कोर्ट से जीते हैं और उसमें सिविल एविएशन अथॉरिटी की गलतियां सामने आई हैं और मुताल्लिक़ अफसर को शोकाज करने की बात की गई है। तो जो हुकूमती इक़दाम थे वो कोर्ट में जो है वो साबित नहीं हो सके हैं। जी सही, कई गलतियां, कई इबहाम और तजादात कराची तैयारा हादसे की रिपोर्ट में सामने आए हैं, जिनकी डिटेल्स आपने तफसीलन शेयर की हमसे। तारिक अबुल हसन, बहुत शुक्रिया आपका।
ترجمان پی آئی اے نے کہا کہ طیارہ حادثے کی ابتدائی رپورٹ تسلیم کرتے ہیں اور اسے رہنمائی سمجھتے ہیں. انہوں نے حفاظت کے معیار کو مزید بہتر بنانے کا عزم ظاہر کیا ہے اور بتایا کہ پی آئی اے اصلاحی اقدامات کا اضافی سلسلہ پہلے ہی شروع کر چکی ہے. ترجمان پی آئی اے کے مطابق پائلٹس کے لائسنس کی مکمل فورنزک کے عمل کو تیز کیا جا رہا ہے. اب تک تحقیقات کے نتیجے میں 15 پائلٹس کو گراؤنڈ کیا جا چکا ہے. پی آئی اے گراؤنڈ پائلٹس کی تنخواہوں پر سالانہ 17 کروڑ روپے خرچ کر رہی ہے. اضافی اخراجات برداشت کیے، مسافروں کے تحفظ پر سمجھوتا نہیں کیا. سی اے اے سے دیگر مشکوک لائسنسز کی فہرست بھی طلب کر لی گئی ہے. جبکہ وزیراعظم کے معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے جعلی سندوں اور جعلی سرٹیفکیٹس پر پائلٹ بھرتی کیے. یہ شرف بھی اللہ نے عمران خان کو دیا کہ ایسے 262 پائلٹس کو عمران خان ہی پکڑے اور سزائیں بھی دے. انہوں نے کہا پھر کہتے ہیں کہاں ہے نیا پاکستان. شہباز گل کا مزید کہنا تھا ہر محکمے میں کرپشن اور گندگی ہے، ایک ایک چیز ٹھیک کرنی پڑ رہی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سابق وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کا معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل کے بیان پر رد عمل سامنے آیا. شہباز گل نے کہا کہ نالائق، نااہل اور چور حکومت تاریخی گند ڈال رہی ہے، آنے والی نسلوں کو دہائیوں تک صفائی کرنا پڑے گی. یہ کہنا تھا طلال چودھری کا. انہوں نے کہا کہ ملک کی بدقسمتی ہے کہ گندی ذہنیت کی حکومت برسر اقتدار ہے جو حادثوں پر بھی سیاست کرتی ہے. سیاسی یتیم اپنی نالائقیوں، نااہلیوں کا ملبہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون پر ڈالنے کے بجائے اپنے گریبان میں جھانکیں. وفاقی حکومت نے گندم کی درآمد کے لیے مانیٹرنگ کمیٹی تشکیل دے دی ہے. ترجمان وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے مطابق درآمدی مانیٹرنگ کمیٹی 5 ممبران پر مشتمل ہوگی. کمیٹی کے سربراہ وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے ایڈیشنل سیکریٹری ہوں گے. مزید تفصیلات جانیں گے جیو نیوز کی نمائندہ آمنہ عامر سے. آمنہ بتائے گا مزید کیا اپڈیٹ ہیں؟ آمنہ عامر سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. وفاقی حکومت نے گندم کی درآمد کے لیے مانیٹرنگ کمیٹی تشکیل دے دی ہے. ترجمان وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے مطابق درآمدی مانیٹرنگ کمیٹی 5 ممبران پر مشتمل ہوگی. کمیٹی کے سربراہ وزارت نیشنل سیکیورٹی کے ایڈیشنل سیکریٹری ہوں گے اور کمیٹی امپورٹ پرمٹ جاری کرنے کے عمل کا جائزہ بھی لے گی، جبکہ کمیٹی ملک میں درآمد کی جانے والی گندم کی مقدار کی نگرانی بھی کرے گی. وفاقی حکومت نے گندم کی درآمد کے لیے مانیٹرنگ کمیٹی تشکیل دے دی. ترجمان وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے مطابق درآمدی مانیٹرنگ کمیٹی 5 ممبران پر مشتمل ہوگی. کچھ بات کر لیتے ہیں کرکٹ کی. پاکستان کرکٹ ٹیم کے دورہ انگلینڈ کے لیے قومی کھلاڑیوں اور آفیشلز کی دوسری کورونا ٹیسٹنگ آج لاہور کے مقامی ہوٹل میں ہو رہی ہے. کورونا ٹیسٹ منفی آنے والے کھلاڑیوں اور مینجمنٹ کے اراکین ہوٹل سے 28 جون کو خصوصی طیارے پر انگلینڈ روانہ ہوں گے. لاہور کے ہوٹل پہنچنے والوں میں 18 کھلاڑی اور مینجمنٹ کے 11 اراکین شامل ہیں. ون ڈے اور T20 ٹیم کے کپتان بابر اعظم، امام الحق، عثمان شنواری اور عابد علی سمیت دیگر کھلاڑی نجی ہوٹل پہنچے. میڈیا مینیجر کے مطابق کورونا وائرس کے لیے کھلاڑیوں کی دوسری ٹیسٹنگ آج ہوگی. پاکستانی ٹیم دورہ انگلینڈ میں 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز کھیلے گی. انگلینڈ پہنچنے پر پاکستانی اسکواڈ کی 29 جون کو تیسری ٹیسٹنگ ہوگی. دوسری جانب دورہ انگلینڈ کے لیے اعلان کردہ 4 ریزرو کھلاڑیوں کی کووڈ-19 ٹیسٹنگ بھی ہو گئی. ان کھلاڑیوں میں عمران بٹ، بلال آصف، محمد موسیٰ اور محمد نواز شامل ہیں. اس کے علاوہ کورونا ٹیسٹ مثبت آنے والے 10 کھلاڑیوں اور مینجمنٹ کے ایک رکن کی دوسری ٹیسٹنگ 26 جون کو ہوگی. ان تمام کرکٹرز اور آفیشل کی ٹیسٹنگ ان کی اپنے اپنے شہروں میں کی جائے گی. معاون خصوصی برائے اطلاعات عاصم سلیم باجوہ کا کہنا ہے آج ایک تاریخی دن ہے. کوہالہ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پر سیفری معاہدے پر دستخط کی تقریب آج ہوگی. پاور سیکٹر میں 2 ارب 40 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے. تمام سٹیک ہولڈرز نے اس دن کے لیے بہت محنت کی ہے. جبکہ آپ کو بتائیں سندھ اسمبلی اجلاس کے دوران بجلی بند ہو گئی. اجلاس شروع ہوتے ہی جنریٹر میں خرابی کی وجہ سے اسمبلی ہال کی لائٹس جزوی طور پر بند ہو گئیں. سندھ اسمبلی کا اجلاس جاری تھا اور اس اجلاس کے دوران بجلی بند ہو گئی.